आबनाए हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें बिछाने वाली हर कश्ती को तबाह कर दिया जाए, कोई ताखीर या नरमी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अमरीकी सदर की गीदड़ भभकी। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा कि अमरीकी माइन स्वीपर्स आबनाए हुर्मुज़ को साफ करने में मसरूफ हैं। दावा किया कि दुश्मन के तमाम 159 जहाज समुद्र की तह में जा चुके हैं। आबनाए हुर्मुज़ में कार्रवाइयां 3 गुना बढ़ाने का हुक्म दे दिया। ट्रंप ने भड़क मारी कि अमरीका को आबनाए हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल है। अमरीकी बहरिया की इजाजत के बगैर कोई जहाज इस अहम गुजरगाह से दाखिल या खारिज नहीं हो सकता। वक्त ईरान के हाथ से तेजी से निकल रहा है। जान ले, मैं दुनिया का सबसे कम दबाव लेने वाला शख्स हूँ। मेरे पास दुनिया भर का वक्त है, लेकिन ईरान के पास नहीं। ईरान में ना कोई शिद्दत पसंद है और ना ही एतदाल पसंद। हम सब ईरानी और इनकलाबी हैं। ईरानी सदर और स्पीकर बाकर गालिबाफ का वाज़ेह पैगाम। कहा, ईरानी हुकूमत और अवाम सुप्रीम लीडर के अहकामात के तहत काम करते हैं और मुल्क के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। खबरदार किया कि दुश्मन को उसके इक़दामात पर पछताने पर मजबूर कर दिया जाएगा और ईरान की सलामती पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। ईरान की फतह उनके लिए जिंदगी से भी ज्यादा अजीज है और हर कीमत पर इसका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। ट्रंप ने मुआहदा ना करने वालों के कत्ल की बात करने वालों का बयान दोबारा शेयर कर दिया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने कहा है कि अमरीका जो खुद को जमहूरियत और इंसानी अक़दार का अलम बरदार कहता था, अब दहशतगर्दी, कत्ल और इज्तिमाई तशद्दुद को फ़रोग़ देने वाला दिखाई देता है। इस्माइल बक़ाई ने सवाल उठाया कि अगर ये गहरी अखलाक़ी नाकामी नहीं तो फिर इसे क्या कहा जाए। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ में 2 बहरी जहाज़ों पर कब्जा करने की वीडियो जारी कर दी। आबनाए हुर्मुज़ के हिफाजती इंतजामात को खतरे में डालने पर जहाज़ों को कब्जे में ले लिया गया। अमरीकी फौज का बहरे हिंद में जहाज़ पर कब्जा। अमरीकी हुकाम के मुताबिक जहाज़ ईरान से तेल ले जा रहा था। मैरी टाइम कवानीन का नफाज जारी रखेंगे, ईरान की मदद करने वालों को रोकेंगे। ईरान के नायब स्पीकर पार्लियामेंट हामिद रजा हाजी ने कहा है कि ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों पर आयद करदा महसूलात की पहली आमदनी वसूल कर ली। महसूलात से हासिल होने वाली ये पहली रकम ईरान के मरकजी बैंक के अकाउंट में जमा करवा दी गई। खित्ते में अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह अमरीका और इजराइल की जारहियत है। दीगर ममालिक अमरीकी और इजरायली हमलों की वाज़ेह अल्फाज में मज़म्मत करें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की जनूबी कोरिया के ख़ुसूसी एलची से मुलाकात में गुफ्तगू। मुलाकात में ईरान के खिलाफ अमरीकी और इजरायली हुकूमतों के जराइम से आगाह किया। कहा, ईरान बैनुल अक़वामी कानून के तहत अपनी सलामती और मफादात के दिफा के लिए इक़दामात कर रहा है। इन इक़दामात के नताइज की जिम्मेदारी जारह क़ुव्वतों पर आयद होती है। डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ईरान जंग में शदीद दबाव का शिकार। टूट फूट जारी। अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ नेवी ओहदे से फारिग। अमरीकी महकमा जंग ने जॉन सी फैलन के इस्तीफे की तस्दीक कर दी। अमरीकी बहरिया चीफ जॉन सी फैलन की मुद्दत मुलाजमत में ईरान ने खौफ की अलामत अमरीकी बहरी बेड़े इब्राहिम लिंकन को निशाना बना दिया था। अमरीका को हजीमत का सामना था। पाकिस्तान और चीन का 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर जियांग ज़ायडोंग की मुलाकात। चीन के सदर शी जिनपिंग और ली चियांग के लिए ने तमन्नाओं का इजहार। मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल और पाकिस्तान की अमन कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया गया। चीनी सफ़ीर ने वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया और खत्ते में देरपा अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती काविशों को सराहा। एनर्जी सिक्योरिटी अब मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी का अहम हिस्सा बन चुकी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के एनर्जी सिक्योरिटी से मुतालिक इजलास में गुफ्तगू कहते हैं, बर वक्त इक़दामात से तवानाई का बहरान पैदा नहीं हुआ। ज़राए आमदोरफ्त को बतदरीज माहौल दोस्त बरक़ी ज़राए EV पर मुंतकिल किया जाए। सरकारी इस्तेमाल के लिए सिर्फ बिजली से चलने वाली बसेस, मोटरसाइकिल्स खरीदी जाएं। पाकिस्तान का LNG की स्पॉट खरीदारी का फैसला। कतर से LNG सप्लाई मुअत्तल होने के बाद पाकिस्तान LNG लिमिटेड ने आलमी मार्केट से 3 स्पॉट कार्गो खरीदने का फैसला किया। PLNG का कहना है कि बिड्स 24 अप्रैल तक तलब की गई। LNG कार्गोज के लिए बिड्स 24 अप्रैल को ही ओपन की जाएंगी। पहले कार्गो की सप्लाई 27 से 30 अप्रैल के लिए होगी।
دنیا تاریخ کے سب سے بڑے توانائی بحران سے دوچار، عالمی توانائی ایجنسی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر فاتح بیرول نے خبردار کر دیا، کہا کہ آج کی صورتحال کے مطابق دنیا یومیہ 1 کروڑ 30 لاکھ بیرل تیل سے محروم ہو چکی ہے۔ یہ اب تک کا سب سے بڑا خسارہ ہے۔ توانائی بحران پر خاتمے کا واحد حل ابنائے ہرمز کا مکمل کھلنا ہے۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فوج کے غزہ میں وحشیانہ حملے، 3 بچوں سمیت 8 فلسطینی شہید، 21 زخمی۔ اسرائیلی ڈرون نے بیت اللاہیہ میں ایک مسجد کے قریب فلسطینیوں کے گروپ کو نشانہ بنایا، 5 فلسطینی جان سے گئے۔ المغازی میں گاڑی پر ڈرون حملے میں 3 فلسطینی شہید۔ حماس کے ترجمان حازم قاسم نے ان حملوں کو ہولناک قتل عام قرار دیتے ہوئے اسرائیل پر جنگ بندی معاہدے کو ناکام بنانے کا الزام لگایا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ مسلسل حملے امن کوششوں کے لیے سنگین خطرہ ہیں اور کشیدگی میں مزید اضافہ کر رہے ہیں۔ جنگ بندی کے باوجود لبنان پر اسرائیل کے حملے جاری، جنوبی لبنان پر حملے میں خاتون صحافی امل خلیل سمیت 5 افراد شہید، صحافی زینب فرج شدید زخمی۔ لبنانی میڈیا کے مطابق خاتون صحافی التیری میں ایک گاڑی پر حملے میں جاں بحق 2 افراد کی کوریج کے لیے موجود تھیں۔ اسرائیل نے جان بوجھ کر انہیں نشانہ بنایا۔ فضائی حملے میں امل خلیل ملبے تلے دب کر جاں بحق ہو گئیں۔ لبنان اور اسرائیل کے براہ راست مذاکرات موخر، لبنانی وزیراعظم نواف سلام کا کہنا ہے کہ امریکہ اسرائیل پر اپنے مطالبات نرم کرنے اور جنوبی لبنان سے انخلا کے لیے دباؤ ڈالے۔ حزب اللہ کے سینئر رکن پارلیمنٹ حسن فضل اللہ نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ براہ راست مذاکرات ایک بڑی غلطی ہوں گے۔ اسرائیل معاہدے کی پابندی کرے تو حزب اللہ بھی جنگ بندی جاری رکھنے کی خواہاں ہے۔ جلا وطن ایرانی رہنما رضا پہلوی پر جرمنی میں ایک شخص نے کیچپ پھینک دیا۔ سماجی کارکن نے امریکی اور اسرائیلی جاہد کی حمایت کرنے پر ان پر احتجاجاً کیچپ پھینکا۔ پولیس نے مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا۔ وزیراعظم سے انسانی خلائی مشن پر جانے والے پاکستانی خلاباز خرم داؤد اور محمد ذیشان کی ملاقات، سپارکو کے خلاباز اتاشی حسین افتخار بھی موجود تھے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ خلائی مشن پاکستان کے لیے ایک اہم سنگ میل ہے اور پوری قوم کے لیے باعث فخر بھی ہے۔ نوجوان خلاباز پاکستان کی تاریخ میں ایک نیا باب رقم کریں گے۔ خلابازوں کی محنت اور لگن قابل ستائش ہے اور چینی تعاون سے یہ مشن دونوں ممالک کے برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنائے گا۔ لاہور میں قتل کی لرزہ خیز واردات، 3 معصوم بچے کی قاتل سگی ماں نکلی۔ واقعہ اچھرا کے علاقے میں پیش آیا۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور کے مطابق ملزمہ نے ابتدائی تفتیش میں گھریلو ناچاکی کا اعتراف کیا۔ ملزمہ نے تیز دھار آلے سے 5 سالہ مومنہ بطول، 4 سالہ مومن رضا اور 1.5 سالہ ام حبیبہ کو بے دردی سے قتل کیا۔ حیدرآباد میں افسوسناک حادثہ، ملت آباد میں گھر کی چھت پر سوئے 3 بچے کرنٹ لگنے سے جاں بحق۔ بچے شادی میں شرکت کے لیے شہداد پور سے حیدرآباد آئے تھے۔ بچوں کو چھت سے گزرنے والی 11,000 وولٹ کی بجلی کی تاروں سے کرنٹ لگا۔ سندھ میں کانگو وائرس سے رواں سال کی پہلی ہلاکت، ٹنڈو محمد خان کا رہائشی 17 سالہ نوجوان کراچی کے اسپتال میں انتقال کر گیا۔ متاثرہ مریض سندھ انفیکشن ڈیزیز اسپتال میں زیر علاج تھا۔ مریض میں گزشتہ روز کانگو وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ پاسداران انقلاب نے بچوں کی خواہش پر میزائلوں کو نیلے رنگ میں رنگ دیا۔ اس سے قبل بچیوں کے لیے میزائلز پر گلابی رنگ کیے گئے تھے۔ اس اقدام کو ایک علامتی اور عوامی رابطہ مہم کا حصہ قرار دیا گیا۔ بھارت کو حالیہ سفارتی تنقید اور سیاسی بیانات کے باعث عالمی سطح پر دباؤ کا سامنا۔ ٹرمپ کے بیان پر بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس رہنماؤں کی مودی کی پالیسیز پر تنقید، موقف اختیار کیا کہ حکومت کی حکمت عملی کے باعث ملک کا عالمی تشخص متاثر ہوا ہے۔ خارجہ سطح پر مؤثر رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق ایسے بیانات دونوں ممالک کے تعلقات میں ممکنہ تناؤ کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ صورتحال خطے میں سفارتی توازن پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ پنجاب میں زرعی معاشی خوشحالی کا شاندار منصوبہ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنا کھیت اپنا روزگار اسکیم پورٹل کا افتتاح کر دیا۔ اسکیم کے تحت ہر کامیاب امیدوار کو 25 سے 40 لاکھ مالیت کی زرعی اراضی کاشت کے لیے ملے گی۔ منصوبے کے تحت پنجاب کے مختلف اضلاع میں 13,812 زرعی لاٹ سے 28,780 خاندان مستفید ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے برطانوی نژاد پاکستانی ڈاکٹر حسنات خان کی ملاقات، جنہ انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی سے متعلق انتظامی امور پر تبادلہ خیال۔
सिंध भर भी बगैर रूट परमिट और फिटनेस सर्टिफिकेट के लिए चलने वाली गाड़ियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मीमन का कहना है कि दुरुस्त रूट परमिट और फिटनेस सर्टिफिकेट के बगैर चलने वाली पब्लिक सर्विस गाड़ियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला किया गया है। डिप्टी कमिश्नर्स और चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटीज को मरासला जारी कर दिया गया। कराची का दमकता सितारा सोलेह आसिफ 26 साल नौजवान की हैरान कुन कामयाबी, आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया। मसनूई ज़हानत के जरिए कंप्यूटर कोड लिखने वाली कंपनी कर्सर ने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। एलॉन मस्क की स्पेस एक्स का पाकिस्तानी निजात एंटरप्रेन्योर्स की कंपनी से $60 अरब का मुआहदा। नौजवान सोलेह आसिफ अरब पतियों की आलमी फहरिस्त में शामिल कर्सर के शरीक बानी पाकिस्तानी निजात सोलेह आसिफ हैं। नशा आवर शय इस्तेमाल करने का इल्जाम, डोप टेस्ट मामले पर कौमी ऑलराउंडर मोहम्मद नवाज ने तहरीरी मौक़िफ़ से ICC को आगाह कर दिया। मोहम्मद नवाज इस वक्त PSL में मुल्तान सुल्तान्स की नुमाइंदगी कर रहे हैं और मौजूदा क़वानीन के तहत उन्हें खेलने की इजाज़त है। और PSL सीजन 11 में रावलपिंडीज की मुसलसल 8 शिकस्तों के बाद पहली फतह। इस्लामाबाद यूनाइटेड को 6 विकेटों से शिकस्त दे दी। 138 रन का हदफ 4 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। दूसरे मैच में कराची किंग्स ने लाहौर कलंदर्स को 5 विकेटों से हरा दिया। किंग्स ने 200 रन का हदफ 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। फखर जमान 61 और अब्दुल्ला शफीक 62 रन बनाकर नुमाया रहे।